शेख वकास हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, आपने खुद जिक्र किया कि लोग बार बार कह रहे हैं कि डील हो गई है, ये हर जगह डिस्कस हो रहा है। आपको लगता है कि कहीं ना कोई बातचीत हुई है या होनी चाहिए? देखें, हर जगह डिस्कस हो रहा है क्योंकि मीडिया इसको डिस्कस कर रहा है। हर जगह डिस्कस हो रहा है क्योंकि बहुत से ऐसे चैनल्स हैं जहां पे हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज नहीं दिखाई जाती हैं, हमारी पार्लियामेंट की तकरीरें नहीं दिखाई जाती हैं, हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को उस तरीके से उजागर नहीं किया जाता है जैसे अपोजिशन का हक है पाकिस्तान की सबसे बड़ी का। मगर जब कोई डील की बात आती है, इस किस्म के मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे को बहुत से चैनल्स हैं जो एक मुनज़्ज़म तरीके से उसको प्रमोट करते हैं। तो कोई ऐसी डील वील नहीं है, ना कोई ऐसी बात है। ये लोग ये समझते हैं कि ये डील की बात करके खान ने कहा कि मैं इस यजीदियत के खिलाफ लड़ूंगा चाहे मेरी जान चली जाए, और ये सिर्फ कल नहीं कहा, मैं 4 महीने पहले मिला तब भी ये कहा, मैं 5 महीने पहले मिला तब भी ये कहा। मैं जब पहली दफा हलफ उठा के खान को मिलने गया तो उन्होंने कहा कि कुछ भी हो जाए, मेरी जान चली जाए, मगर मैं डट के खड़ा रहूंगा, और वो खड़े हुए हैं। जो कुछ हमारे साथ हो रहा है फरिया, जो हमने बर्दाश्त किया है, हमारे बच्चों ने, फैमिलीज ने, वर्कर्स ने, इमरान खान के चाहने वालों ने, यू रियली थिंक कि जिनकी डीलें होती हैं उनके साथ ये हशर होते हैं? अभी कल परसों तरसों ये जो अभी गुजरे हुए दिन हैं, इनमें भी पंजाब के हमारे वर्कर्स के, हमारे कायदीन के घरों पे रेड्स हो, उनकी फैमिली को तंग किया, अभी भी किया जा रहा है। एफआईआर, कोई किसी जिले में बैठा जमानतों के लिए, कोई किसी सूबे में बैठा हुआ, इसको डील कहते हैं। आज जिन बंदों को मिलने नहीं दिया, इसको डील कहते हैं। उनकी बेगम साहिबा लाहौर जाती हैं तो वहां पे पुलिस के मतलब घेरे दे दिए जाते हैं, इसको डील कहते हैं? मैं नहीं समझता कि ये कोई डील है। अब इनके दे आर रनिंग आउट ऑफ ऑप्शंस, क्योंकि डंडे से हुकूमत नहीं की जा सकती। आज की सदी में, आज के दौर में आप रियासत को डंडे से नहीं चला सकते, आप अवाम को डंडे से नहीं हाँक सकते। यू प्रमोट हेट्रेड, राइट, यू प्रमोट नफरत, but you don't promote discipline कि आप कहें सीधे हो जाओ, पीटीआई वाले उसी को सीधा कर देंगे, बोलो भी ना। ऐसे कैसे हो सकता है? बशीर साहब, ये तो पीटीआई खुद कह रही है कि नवंबर में आ जाएंगे खान साहब बाहर। जब कोई बातचीत नहीं है, कोई डील नहीं है, तो कैसे आप ये को लगता है ये हो जाएगा? अब ये तो अब ज्यादती वाली बात है ना। कुछ लोगों ने, कुछ हमारे लॉयर्स ने आज से 3 महीने पहले, कुछ ने 4 महीने पहले कहा कि जी सारे केसेस खत्म हो रहे हैं, किसी केस के पल्ले कुछ नहीं है, अभी जनाब इस महीने आ सकते हैं या 2 महीने। तो क्या फिर उस वक्त भी डील थी, फिर उससे पहले भी डील थी? लॉयर्स हैं जिनका आप जिक्र कर रही हैं, और वो ये इसलिए कहते हैं क्योंकि वो सारे केसेस को डील कर रहे हैं, उनको केसेस की इंटेंसिटी का पता है, केसेस के पल्ले क्या है उसका पता है। देन दे कनेक्ट डॉट्स, और फिर वो समझते हैं कि अगर ये सही तरीके से ट्रायल्स किए जाएं तो कोई बईद नहीं है कि खान साहब जो है वो इस महीने बाहर आ जाए। थोड़ी देर पहले असद उमर साहब का इंटरव्यू था काशिफ अब्बासी साहब के शो में। यू डोंट हैव टू एग्री विद हिम, बट कमेंट जरूर करें। उनका ख्याल ये है कि इस वक्त क्योंकि अदालती कार्रवाइयों में बहुत सारे अहम मामलात हैं, तो जो आपकी लॉयर्स की टीम है अब उसको सिर्फ अदालती मामलात पे लगा दें और पॉलिटिशियंस को दें अपने तमाम इंतजामी उमूर। हाउ डू यू लुक एट दिस सजेशन? मैं ये समझता हूँ कि ऐसे बुज़दिल लोग जो खान को आखिर टाइम में छोड़ के चले गए, हुकूमतों में वजारतों के मजे लूटते रहे, they are in no capacity to advise us. PTI understands better what to do, and I think he should keep his advices to himself. That would be a okay. So 9 मई के केसेस में 8 नवंबर को लकूल दे दी जाएंगी बानी PTI को, उसके बाद फर्द जुर्म आयद है। सो इट लुक्स लाइक कि एक और बैटल खड़ी है सामने। देखिए, हमें तो ये इत्तला है कि जो पंजाब में ATC के जजेस हैं, उनको ये डायरेक्शंस दी गई है कि आप जल्दी जल्दी 9 मई के केसेस चलाएं और उनको सजाएं दें। आप ये देखें कि कल 9 मई के केस में पेशावर में ATC के जज साहब ने तमाम लोगों को एक्विट कर दिया क्योंकि कोई ठोस शवाहिद मौजूद नहीं थे, कोई सबूत मौजूद, कोई CCTV फुटेज मौजूद नहीं थी, और सारे के सारे एक्विट हो गए। मैं ये समझता हूं कि इस प्रिंसिपल को देख लें, क्योंकि पाकिस्तान में जहां जहां भी 9 मई का कोई केस है, कोई ठोस शवाहिद नहीं है। और खान साहब तो पहले कह चुके हैं कि अगर कोई सबूत है, कुछ शवाहिद है, और किसी हमारे बंदे ने ऐसी शरारत की है जिसकी वजह से नुकसान हुआ है, 100 बिस्मिल्लाह, उसको सामने लाए, जुडिशियल कमीशन बनाए, और जुडिशियल कमीशन में उसका फैसला कराए, क्योंकि एक बहुत बड़ा वाकया बन गया है। हम तो CCTV फुटेज मांग मांग के मर गए।
کریں اور آپ اس کو لے کے چلیں, کیا فرق پڑتا ہے اس سے. مگر ہمیں تو اس پہ کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں ملا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بڑا انڈیسنٹ قسم کی ہیسٹ دکھائی جا رہی ہے پروسیڈنگز میں اور کیسز میں, اور اچانک ہی کیسز خان صاحب کے کئی اٹھا لیے گئے جن کو چھیڑا نہیں گیا تھا, تو یہ کوئی اس سے بھی اگر لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ خان لڑ رہا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ڈیل ہوئی ہے, تو پھر میں ان نقل کے اندوں کی عقل کو سلام ہی کر سکتا ہوں. میرے پاس تو اور کوئی کمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس سے تاثر یہی ہے کہ کوئی ڈیل کہیں نہیں ہے. بٹ شیخ صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ وداؤٹ ڈیل نہیں کہتے, وداؤٹ کانورسیشن, وداؤٹ ڈائلاگ, وداؤٹ کچھ لے دے کے علاوہ اور کیا آپشن ہے آپ کے پاس؟ مجھے آپ یہ بتائیں, why should we talk? Don't we deserve justice? Aren't we Pakistanis? ہم پاکستانی نہیں ہیں, ہم انصاف مانگ رہے ہیں, ہمیں ججوں نے انصاف دینا ہے. ہم کیوں کسی حکومت سے اس کی بھیک مانگے؟ کوئی تو اس ملک میں کام سیدھا ہو لینے دیں, یہ ہمارا حق ہے. اور اگر اس حق کو لینے کے لیے ہم ایک انکنونشنل اپروچ میں ابھی تک ڈٹے کھڑے, تو پھر کم از کم لوگوں کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. Why people are insisting and pushing کہ go talk to them, go talk to them? Why? یہ ہمارا حق ہے, ہم حق مانگ رہے ہیں. تو اگر ابھی تک مانگ رہے ہیں, کیونکہ کنونشنلی تو یہی ہوتا ہے نا کہ ٹھیک ہے جی لتر پہ رہے ہیں اور تسی مکا لو یا حکومت نال مکا لو, جان چھڑاؤ. اگر ابھی تک وہ نہیں مکا رہے تو لیٹس اپریشیٹ ہم. انڈیڈ. ہمارے پروگرام میں ایسا کیسے صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ اب ہم فوکس کریں کہ اپوزیشن اتحاد بنایا جائے, جماعتوں کو ساتھ لے کے چلا جائے. اس میں کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ اس میں کیونکہ ان کے ذمہ یہ کام سونپا گیا تھا تو بہت سی جماعتوں سے بات کر رہے ہیں, بہت سی جماعتیں آلریڈی ساتھ ملی ہیں. بس یہ جو مینڈیٹ چور 1-2 جماعتیں ہیں, ان کو چھوڑ کے باقی سب کے ساتھ جو ہے الائنسز شیپ اپ ہوں گی آنے والے وقتوں میں. رائٹ. 26ویں آئینی ترمیم کے بارے میں اب تاثر یہ ہے کہ آپ لوگ نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے؟ بالکل نہیں, ہم مخالف تھے, مخالف ہیں اور مخالف رہیں گے. جسٹ دیکھیں, ہمیں چیف جسٹس کی تعیناتی کے طریقے پہ اعتراض تھا, ہے اور رہے گا. ہمیں جو فارمیشن آف بینچز ہے اس کے حوالے سے اعتراض تھا, ہے اور رہے گا. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے دھوس دھان لی اور بدماشی سے وہ کروا تو لیا ہے, بٹ دیٹ ڈزنٹ مین وی ہیو ٹو ایکسیپٹ اٹ. ہماری لیگل ٹیم اس کی آپشن ایکسپلور کر رہی ہے, اینڈ ان کمنگ ڈیز یو ول سی وی مائٹ چیلنج دس. In the Supreme Court? Yes. Okay, so you are considering that. ماضی میں بھی آپ کے دیکھیں, ماضی میں بھی اگر آپ یاد کریں تو ایک ایسی مجھے اب ترمیم یاد نہیں کہ وہ 19ویں تھی 18ویں تھی, کون سی تھی, جو کہ وداؤٹ ڈسکشن آئی اور اس کو پھر سپریم کورٹ نے اس کو ختم کیا صرف یہ کہہ کے کہ اٹ واز ناٹ پراپرلی ڈسکسڈ. MNAs, سینیٹرز, پبلک ایٹ لارج کو اس کے اوپر ڈیلیبریشن کا موقع نہیں دیا گیا. تو بہت سے پوائنٹس ہیں, وی آر ایکسپلورنگ, لیٹس سی واٹ ہیپنس. ایک بات میں کرنا چاہوں گا, مجھے یاد نہیں آپ نے سوال پوچھے, آپ نے انٹرو میں ایک خاتون وزیر اعلیٰ کا سنایا کلپ جس میں انہوں نے کہا کہ میرے مخالف کی ہیڈ لائن ہے کہ حملہ کر دو, مار دو, یہ ہے وہ ہے, اور جلا دو اور فلاں کر دو. یہی آپ نے ایک کلپ سنایا جو سارے کلپس میں سے جس نے مجھے, آپ کی کیا ہیڈ لائن ہے؟ یہ تو آپ کے مخالف کی ہیڈ لائن ہے نا, جس کو ایز اے چیف منسٹر ہوتے ہوئے بھی, جس کا آئی جی اور چیف سیکرٹری آپ لوگ نہیں چینج کر رہے پچھلے 10 مہینے سے, چیف منسٹر ہوتے ہوئے بھی اس کا پریولیج بھی ہے, آپ اس کے لیڈر کو نہیں ملنے دے رہے. پچھلے 9 مہینے میں اس کی صرف 3-4 ملاقاتیں ہوئی اپنے قائد سے. چیف منسٹر ہوتے ہوئے بھی آپ اس کے صوبے کو ایک ہاسٹائل صوبہ سمجھتے ہیں, اور جب وہ ساری زندگی جہاں پنجاب میں وہ پڑا بلا آیا گیا, وہاں آتے ہوئے بھی آپ اس کو وہ روکتے ہیں, اس کے راستے بند کرتے ہیں, کے پی کی سرزمین پہ کے پی کے ہاؤس میں حملہ کرتے ہیں. یہ وہ چیف منسٹر ہے. آپ کی طرف ہیڈ لائنز کیا ہے؟ آپ کی ہیڈ لائنز یہ ہے کہ آج ایک MNA انیکا بھٹی کے والد پہ فریج چوری اور LCD چوری کا مقدمہ دائر کیا گیا. فیاض چگڑ MNA کے بیٹے کو اغوا کر کے پلاس سے اس کی سکن کھینچی گئی. سعداللہ بلوچ MNA کی بیوی اور بیٹی کو اغوا کیا گیا. شفقت بلوچ MNA کے گھر ڈیرے کو تباہ کیا گیا. جاوید وڑیچ MNA رحیم یار خان سے ان کے ڈیرے کو مسمار کیا گیا. مبین جٹ ہمارے گجرانوالہ سے MNA, ان کی فیکٹریاں سیل کر کے فیکٹریوں میں سے سامان غائب کر دیا گیا. ان کے والد نے اپنے آپ پہ تیل چھڑک کے آگ لگانے. And the headline goes on. And this is Punjab.
This is happening in Punjab. So you are trying to basically आप इसको एक्सटर्मिनेट करना चाहती हैं. आप हर वो आवाज जो आपके खिलाफ है, हर वो आवाज जो पुरअमन एहतजाज के लिए उठती है, हर आवाज जो 26वीं तरमीम के खिलाफ थी, ये हेडलाइंस है आपकी. रादर देन कि एक चीफ मिनिस्टर कहे कि मैं मर जाऊंगा और मैं आ रहा हूं अगर तुमने मेरे बंदों को नुकसान पहुंचाया, वो इतनी शर्मनाक नहीं है जितनी जमहूरी एक सो कॉल्ड जमहूरियत के अंदर एक चीफ मिनिस्टर और एक प्राइम मिनिस्टर के होते हुए एक सूबे में ये हेडलाइंस आए. ये शर्मनाक है सारी.